आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समाइज़त मनो मशरानो कशरानो ज़नानो वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा को जादू जिन्नात के शर से महफूज रहने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं और चिल्लाकशी करना चाहते हैं वो भी रब्ते कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस किए जा सकते हैं। भाई, एक बंदा है जिसने 10 साल से पूरे ख़ानदान वालों पर काला इल्म कर रहा है। सब लोग बहुत परेशान हैं उससे। तो क्या ऐसे बंदे को इल्म पढ़ाई के ज़रिए जान से मारना जायज़ है या नहीं? गुनाह तो नहीं होगा? मेरे मोहतरम, पहली बात तो ये है कि आपको कन्फर्म होना चाहिए कि वो बंदा पूरे ख़ानदान के ऊपर जादू करता है या करवाता है। नंबर 2 पर, पूरे ख़ानदान के ऊपर एक बंदा जादू नहीं करवा सकता, बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि जिस जादूगर के पास जाके ये जादू करवाया जाता है उसकी डिमांडें इतनी होती हैं, वो एक बंदे को तबाह करने के लिए लाखों रुपए ले लेते हैं। तो इस तरह पूरे ख़ानदान को जब वो तबाह करता है, उससे पहले उसका अपना घर, उसका पैसा, उसकी इज्जत और उसका टाइम, ये सारी चीज़ें खुद तबाह हो जाती हैं। तो आपको तबाह करने की ज़रूरत नहीं। नंबर 2 पर, उलमाए कराम फरमाते हैं कि अगर कोई इस तरह का बंदा हो, बिल्कुल आप उसको जान से मार सकते हैं पढ़ाई के ज़रिए और दूसरे मामलात, लेकिन उसके लिए पूरा प्रूफ आपके पास होना चाहिए, क्योंकि किसी को कत्ल करना या किसी से इंतकाम लेना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से जवाबदेह आप होंगे। और उससे बेहतर ये है कि जो आपकी सिचुएशन है, जो आपके मरीज़ हैं, बहुत सारे मुफ्तियान कराम दुनिया के अंदर पाए जाते हैं। आप किसी मदरसे के अंदर चला जाएँ, दारुल इफ्ता के अंदर अपनी पूरी कारगुजारी सुनाएँ, वो इंशाअल्लाह ताला इसके ऊपर रोशनी डालेंगे। अगर वो ये समझते हैं, वो आपको फतवा दें, तो फिर आप इस तरह का काम करें, वरना आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह के ऊपर अपने फ़ैसले को छोड़ दें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़बरदस्त तरीके से उसको समझा देंगे और इंशाअल्लाह उसको लग पता जाएगा। नंबर 2 पर, ये आप लोगों को ऐसे नज़र आता है, हकीकत में जो किसी के ऊपर जादू करता है ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जो जादू करता है या करवाता है, पहले नंबर पर तो वो कुफ्र के अंदर चला जाता है। नंबर 2 पर, वो हलाक हो जाता है। जिसको हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक ज़ात हलाक का लक़ब दे दें, तो वो बंदा कैसे सही बच सकता है? ये बज़ाहिर आपको सही नज़रता है, लेकिन इनके अपने घर भी ख़ानदान तबाह हो जाते हैं ऐसे लोगों के। अस्सलाम वालेकुम, प्लीज़ मुझे भी इसकी इजाज़त दे दें। अल्लाह दोनों दुनिया आखिरत में आपको कामयाब फरमाए। या बदीउल अजाइब बिल खैर, इसका एक अमल मैंने बताया था जी, बिल्कुल उसके अंदर आपको इजाज़त है, आप कर सकते हैं। अल्लाह आपको कामयाब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, बहुत शुक्रिया भाई। वीडियो का एडिटिंग में आपका सवाल का जवाब थोड़ा सा कट गया है। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मेरे मोहतरम, आप वो सवाल दोबारा सेंड कर देंगे तो इंशाल्लाह उस पर जवाब दे दूंगा। मुहर्रम के 10 दिनों की फजीलत क्या है? उसमें कोई छोटी ज़कात भाई निकाल लें तो क्या उससे क्या फ़ायदा हो सकता है? पहले नंबर पर तो ये आमिलीन ने लोगों को बेवकूफ़ बना के रख दिया है कि मुहर्रम के अंदर, रबीउल अव्वल शरीफ के अंदर ये सारे दिनों के अंदर ज़कातें निकलवाते हैं। इसकी हकीकत नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात ने जो चीज़ें फरमाई हैं आप वो करें, जो उनको मना फरमाया गया तो आप उससे दूर रहें। मुहर्रम की जो 10 दिन की फजीलत है, आप उसके अंदर कुरान पाक पढ़ें, अहले बैत के लिए साले सवाब करें और उनकी बरकत से अपने लिए आप दुआएं मांगें, तो ये सबसे बड़ी ज़कात है और ये सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको इससे होगा। और हर चीज़ के अंदर मुवक्किल को हाजिर ना किया करें, इस तरह के बहुत सारे मामलात होते हैं। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, कोई इंसान ये नियत से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोज़ हर नमाज के बाद 1000 मरतबा सूरत इखलास पढ़ के हदिया करे 21 दिन तक, तो क्या उसमें भी मुवक्किल की हाज़िरी होती है? और हुजूर को हदिया देने की फजीलत क्या है? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहले नंबर पर तो हर नमाज के बाद 1000 मरतबा सूरत इखलास कोई पढ़ ही नहीं सकता, पहली बात तो ये है। नंबर 2 पर, आप 21 दिन तक क्यों पढ़ते हैं? जब आपको मुवक्किल की हाज़िरी है तो फिर आप हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात पर एहसान क्यों जताते हैं? फिर आप उसके लिए चिल्ला-कशी करें। आपको मुवक्किल की ज़रूरत है, आपको हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात के ऊपर यह हदिया देना, ये सिर्फ़ आप ड्रामा करते हैं। आप ये कहते हैं कि एक तीर से 2 शिकार हो जाए, इसका सवाब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात को दें और वहाँ से आपको जिन मिल जाए, इस तरीके से ना करें। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात को जब आप हदिया करें कोई भी चीज़, तो उस वक़्त ये दुआ मांगें, या अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत बना दें। जब आपकी दुनिया और आखिरत बन जाएगी तो ये मुवक्किलीन या जिन या हमज़ाद इनकी कोई औकात नहीं है, इन चीज़ों से दूर रहा करें। नंबर 2 पर,
میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات کو ہدیہ دینے سے کوئی بھی کلام پڑھ کے انسان کی دنیا اور آخرت دونوں چیزیں بن جاتی ہیں، تو اس کے اندر پیچھے نہیں رہنا چاہیے۔ سورۃ اخلاص سے جادو کیسے پلٹا جاتا ہے؟ سورۃ اخلاص سے جادو ایسے پلٹا جاتا ہے جیسے ہوا کے اوپر جہاز جاتا ہے کئی ہزار فٹ تک، تو وہ واپس کلٹ بازی کھا کے گر جاتا ہے، تباہ ہو جاتا ہے۔ خدا کے بندے، آپ ایک تو سوال سنتے نہیں، آپ لوگوں کو پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے۔ میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا، سورت لہب سے سورت قریش ہے، اس کے اندر سورت کافرون ہے، اور بھی 2-3 صورتیں میں نے بتائی ہیں، تو اس کے اندر جادو کو پلٹا جاتا ہے، یا جبار یا قہار سے پلٹا جاتا ہے۔ آپ سورت اخلاص سے ہی کیوں پلٹنا چاہتے ہیں؟ یہ اللہ رب العزت کے اس کے اندر بہت سارے صفات ہیں، اس کو اس طریقے سے استعمال نہ کیا کریں۔ جس صورتوں کے اندر اللہ رب العزت نے غضب کے بیان دیے ہیں، تو اس سے آپ کو پلٹا کریں تو وہ آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اس طرح آپ غلط چیزیں استعمال نہ کیا کریں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ حضور چہل کاف کا باب موکل زکوٰۃ دینے کا طریقہ بتا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ چہل کاف کا میں عمل نہیں کرواتا اور میں اس کو صحیح بھی نہیں سمجھتا۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ عملیات میں سب سے اچھا عامل بننے کے لیے کیا باتوں کے آپ دیکھتے ہیں، کن باتوں کو آپ دیکھتے ہیں؟ مرید کی کیفیت کیسے ہونی چاہیے؟ سب سے پہلی بات، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں دیکھتا ہوں کہ شریعت کا پابند ہے یا نہیں، نماز کی پابندی کرتا ہے نہیں کرتا، گھر سے اس کو اجازت ہے یا نہیں ہے۔ یہ کافی ساری چیزیں اس کے اندر اور بھی ہوتی ہیں، تو میں پرسنل میں وہ لیکن چیزیں پوچھ لیتا ہوں، تو اس کے اندر مجھے پتہ لگ جاتا ہے۔ اور خاص طور پر جو عشق معشوقی کے اندر ناکام ہو کے پھر چلکشی کرتے ہیں، تو ان سے معذرت کرتا ہوں، کیونکہ مجھے پتہ ہے ان کے اندر انہوں نے تباہ ہونا ہے، تو اس وجہ سے دور رہنا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور، آپ کے نزدیک کون سا شاگرد عملیات میں جلدی سے جلدی کامیاب ہو سکتا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اوروں کے نزدیک تو مجھے پتہ نہیں، میں اپنی بات آپ کو کرتا ہوں۔ میرے نزدیک وہ شاگرد کامیاب ہوتا ہے، جیسے اب گرمی ہے پاکستان کے اندر، تو ملتانی چونسا بڑا مشہور ہے، وہ ہمیں شاگردوں کو دینا چاہیے، استادوں کو۔ نمبر 2 پر سردیوں کے اندر ملتانی سون حلوہ جو ہمیں پیش کرتا ہے، تو وہ سب سے زیادہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ کامیاب وہی ہوتا ہے جو اپنے استاد کی عزت کرتا ہے اور اس کے اوپر مکمل اعتماد کرتا ہے، اور اس چیزوں کے اوپر عمل نہیں کرتا جس کے اندر شریعت کے اندر پابندی ہے۔ جس کے اندر شریعت میں پابندی نہیں ہے تو وہ عمل آپ کرتے ہیں، تو اس کے اندر گنجائش ہے۔ جس چیز کے شریعت آپ کو منع کرتا ہے، آپ اس سے دور رہ جائیں، اور جس کے اوپر شریعت حکم کرتے ہیں آپ اس کے اوپر عمل کر دیں، تو آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ بالکل آسان ہے۔ حضور، میں نے آپ کو بہت سارے سوال پوچھ لیے ہیں، پوچھ کر تنگ کر لیا ہے، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ کے لیے دعا کرو کہ میں ابھی ڈپریشن میں ہوں، اس کی وجہ سے دل اور دماغ کمزور ہو گیا ہے۔ اللہ آپ کو لمبی زندگی دے اور آپ کی روحانیت طاقت میں اضافہ فرما دے، آمین۔ جی میرے محترم، بہت شکریہ۔ میں بالکل خفا نہیں ہوتا، آپ کے جتنے مرضی سوال ہوں تو میں اس کے اوپر جواب دے دیتا ہوں، کیونکہ اللہ رب العزت نے جو مجھے عطا کیا تو وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کے اندر میں بخل سے کام نہیں لیتا۔ دوسرے نمبر سے آپ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ آپ ڈپریشن سے نکل جائیں گے۔ یہ سب سے بڑا آسان کام ہے۔ کلونجی کے استعمال سے کیا جادو ٹوٹ سکتا ہے؟ بالکل ٹوٹ سکتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات نے فرمایا، کلونجی کے اندر موت کے علاوہ ہر بیماری کا شفا ہے، تو اس کے اندر جادو بھی آ جاتا ہے، جنات بھی آ جاتے ہیں، پیریان بھی آ جاتا ہے، ہر طرح کا مرض اس کے اندر آ جاتا ہے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کا مائنڈ یقین کامل ہونا چاہیے، کیونکہ جب شریعت کے اوپر آپ عمل کرتے ہیں تو اس کے اندر ہماری زبان میں کہتے ہیں کہ پیر وڈا نہیں ہوتا، یقین وڈا ہوندے۔ جب آپ کا پیر بڑا نہیں ہوتا، صرف آپ کا یقین بڑا ہوتا ہے کہ فلاں پیر صاحب کے پاس جاؤں گا تو میں ٹھیک ہو جاؤں گا، تو اللہ آپ کو اس سے شفا دے دیتا ہے۔ حضرت موکل کو کتنے دن نہ بلانے سے حاضری بند کر دیتا ہے؟ اس کے اندر جب ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس کی کیفیت دیکھی جاتی ہے کہ اس کے اندر کیفیت کی کیا معاملات ہیں، اس کی پوزیشن کیا ہے، کتنے دن کے بعد وہ حاضری دے سکتا ہے، کتنے دن تک وہ حاضری نہیں دے سکتا۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ دن کے اندر 10 مرتبہ جن کو بلاتے رہیں، موکل کو بلاتے رہیں، تو وہ اس سے بہت سارے نقصان آپ کے بھی ہوتا ہے، اس کے بھی ہو جاتے ہیں۔ تو اس کی ساری کیفیت ایگریمنٹ کے ٹائم میں دیکھتا ہوں، تو پھر اپنے شاگردوں کے ساتھ یہ چیزیں طے کرتا ہوں۔ السلام علیکم حافظ صاحب، یا قابض ہو یا قہار ہو یا جبار ہو یا محیط ہو سے کیا جادو پلٹا جاتا ہے؟ اگر ہاں تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بالکل پلٹا جاتا ہے، لیکن ہم اس سے یہ عمل نہیں کرواتے۔ ہم نے تقریباً 3 یا 4 قسم کے اس کے جادو پلٹنے کے طریقے بتائے، اس کے اندر مکمل شرائط و ضوابط لاگو کیے، جو بندہ اس پہ عمل کرے گا، جو اس کے اہل ہوگا، وہ اس کے اوپر کر سکتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کے جو سوالات ہیں آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں، زمانے پر خاص دعا کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔